यही वो नौजवान है 20-22 साल का जिसका हम जिक्र कर रहे थे कि वो मसनद पर बैठ गया, लोगों के फैसले करने लगा। और ये चौधरी टाइप जो आपको ये नौजवान नजर आ रहा है, ये कोई आम शख्स नहीं है। इसके बाप दादा से ये चौधराहट जो है चलती आ रही है। ये पंचायती लोग हैं, ये फैसले करते हैं। और ये छोटा सा नौजवान जो आपको नजर आ रहा है, ये बज़ाहिर जो है ये इसका गेटअप जो है बड़ों वाला, लेकिन उम्र जो है इसकी बहुत ज्यादा नहीं है। हम इससे बात भी करेंगे कि ये इस मसनद पे कैसे बैठा, ये वालिद साहब के रुतबे पर कैसे पहुंचा, ये कैसे फैसले करना शुरू होकर किस तरह के फैसले करता है। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है भाई आपका? वालेकुम सलाम, रिजवान वारिस खान नाम है। रिजवान वारिस खान, मुझे बताएं कि आपने ये गेटअप अपनाया, ये चौधरियों वाला, ये पगड़ी शगड़ी, ये कुर्ता, ये तहमद, ये आपने क्यों अपनाया? ऐसी क्या वजह थी? क्योंकि ये हमें ना विरासत में मिला है। ये हमारे दादाजी जो थे वो भी यही गेटअप था, वालिद साहब माशाल्लाह वो भी यही गेटअप था। तो आगे उनकी वफात के बाद, दादाजी की वफात के बाद वालिद साहब ने ये गेटअप अपनाया। तो फिर वालिद साहब के बाद मैंने ये गेटअप अपनाया। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपके जो दादा थे वो पाकिस्तान में ही थे या पाकिस्तान से बाहर इंडिया वगैरह में थे? वो अमृतसर से हिजरत करके माइग्रेट करके आए थे पाकिस्तान में। तो पंजाब पुलिस में थानेदार सब इंस्पेक्टर से रिटायर थे। और वालिद साहब क्या करते थे? वालिद साहब भी पंजाब पुलिस में थे, सब इंस्पेक्टर रिटायर। अच्छा, वालिद साहब भी जो है पुलिस में थे और दादा भी पुलिस में थे? तो दादा जो थे वो गांव में लंबरदार भी थे, उधर फैसले वगैरह करते थे, कमेटी के चेयरमैन भी थे। तो सारे फैसले वगैरह वही करते थे। अच्छा, सुना है ये आपका डेरा भी सजा होता है शाम के टाइम, जो है यहाँ पे बड़ी रौनक होती है, लोग आते हैं फैसले करवाने के लिए। तो क्या वो यकीन रखते हैं जो आप फैसला कर देते हैं? जी जी, वालिद साहब पे उनको पूरा अतमाद था लोगों को, जो फैसला वो कर देते, जो जज से, पुलिस वालों से, थाने से, किसी से नहीं था होता, वो वालिद साहब का फैसला कर देते थे। तो सारे लोग आमीन उस पे करते थे। यानी दोनों फ्रीकैन जो है वो आपके वालिद साहब के और आपके फैसले पर खुश हैं? खुश है जी जी, बड़े खुश होते थे हमारे फैसले पर, वालिद साहब के फैसले पर खुश होते थे। अब वो दुनिया से चले गए हैं। वालिद साहब को कितनी देर हो गई कि वो रुखसत हो गए? उनको हो गया 2 माह और 8 दिन हो गया उनको। तो आप जाते हैं कि दुआ शुआ करते हैं उनकी जो है कब्र पे जाके? जी जी, सुबह भी जाते हैं, शाम भी जाते हैं, 2 टाइम जाते हैं। लोग भी देखते हैं उधर माशाल्लाह, रुक के दुआ भी करते हैं। वो तो वालिद साहब को जैसे कोई पीर वली अल्लाह होता है ऐसे मानते हैं लोग, उधर रुक के दुआ फातिहा भी करते हैं। यानी जब लोगों के हक में अच्छे फैसले हुए हों तो लोग यकीनी बात है तारीफ करेंगे, उनको याद करेंगे। तो आप भी इसी तरह आगे फैसले करेंगे? जी जी, साथ में ये बड़े भाई सुहेल साहब है, नदीम साहब है, इनसे मशवरा करते हैं। तो यही सारा करते हैं। तो साथ में मैं। अच्छा, बड़े भाई पढ़े लिखे हैं कि बस? नहीं नहीं, माशाल्लाह प्रोफेसर हैं, माशाल्लाह एमए इंग्लिश किया हुआ है उन्होंने माशाल्लाह। तो सारे माशाल्लाह पढ़े लिखे हैं माशाल्लाह। एक भाई स्पेन है, उधर के नेशनल है स्पेन, वालिद साहब ने भेजा उधर, अदनान उनका नाम है। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक भाई अमेरिका से हैं, वो जब वालिद साहब की डेथ हुई है तब वापिस आए थे अमेरिका से। अच्छा, मुझे खबर मिली थी कि आपने वालिद साहब की कब्र पे जो है वो करोड़ों रुपए खर्च कर दिए। तो क्या ये बात सच है कि वैसे ही एक मुबालगा है ये? नहीं नहीं, ये बात सच है बिल्कुल। वीडियो भी है, वो भी आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। ये देखें जी, वीडियो भी चल रही है। ये जो भाई रिजवान हमारे साथ मौजूद है, ये नौजवान जो है, तो ये इसी की वीडियो है। ये देखें आप कि इसके बाकी भाई भी मौजूद हैं। और ये जो वीडियो है ये देखें, होटलों में जाते हुए, गाड़ियों में सफर करते हुए, कब्रिस्तान में ये फूल वगैरह, ये सारी वीडियो आपको नजर आ रही है, सारी की सारी इसी भाई की हैं। तो अब क्या आप ये कब्र जो नजर आ रही है इसको ऐसे रखेंगे या इसमें कोई तब्दीली करेंगे, कोई इसको जो है वो मज़ार की शक्ल देंगे? हाँ इंशाल्लाह ताला, अभी उसको मज़ार की भी शक्ल देनी है इंशाल्लाह ताला, ऊपर गुम्बद वगैरह भी लगाएंगे। और जब तक जिंदगी है तब तक इंशाल्लाह ताला ऐसे ही वो आबाद रहेगा इंशाल्लाह, अल्लाह के हुक्म से। लंगर उधर माशाल्लाह वसी चलेगा अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, वाले साहब के नाम को खाना शाना भी लोगों को खिलाते हैं, मदद शदद करते हैं कि बस वैसे ही ये फूल फूल लगा के पूरा कर लेते हैं?
جی جی کرتے ہیں ہر جمعرات کی جمعرات ماشاءاللہ ادھر دے کا ختم ہوتا ہے لنگر وغیرہ ہوتا ہے سارا کچھ ہوتا ہے اچھا یہ ایک ویڈیو بھی آئی ہے سامنے آپ کے ڈیرے پہ یہ لوگ جو ہے سارا کھانا کھا رہے ہیں یہ ویڈیو نظر بھی آ رہے ہیں اس ٹائم جو ہے تو یہ آپ نے انتظام جو اسی طرح کرتے ہیں ہر جمعرات کو جی جی ماشاءاللہ اسی طرح ہر جمعرات یہ انتظام کرتے ہیں ساتھ میں ندیم بھائی ہیں وہ دادا صاحب سے بھی لے کے آتے ہیں پھول وغیرہ گلدستے ہر چیز تو ایسے ہی ماشاءاللہ وہ بھی والد صاحب ہی سمجھتے تھے ہم تو 5 بھائی ہیں چھٹا ندیم ہے وہ بھی ہمارا بھائی ہے بھائیوں جیسا ہی ہے والد صاحب ان کی بڑی عزت کرتے تھے اچھا ماشاءاللہ 5 بھائی ہیں اور چھٹا جو ہے ندیم بھائی ہے تو 6 کے 6 بھائی آپ اسی طرح محبت کرتے ہیں والد صاحب سے جی جی اسی طرح جی جی اسی طرح الحمدللہ بہت زیادہ محبت کرتے ہیں اچھا اس کے علاوہ آپ کیا کرتے ہیں والد صاحب کو جو ہے وہ نیکیاں پہنچانے کے لیے کوئی نیکی کے کام بھی کرتے ہیں قرآن خوانی بھی کرتے ہیں کوئی اس طرح جو ہے ایسے معاملات بھی ہیں جی جی قرآن خوانی تو ڈیلی کرتے ہیں 5 وقت کے نماز سارے بھائی ماشاءاللہ 5 وقت کے نماز اچھا پہلے نہیں نماز پڑھتے ہوں گے لیکن اب آپ لوگوں نے نماز شروع کر دی ہوگی نہیں پہلے بھی اسی طرح سے والد صاحب سختی کرتے تھے اچھا کیونکہ باہر تو وہ جانے نہیں تھے دیتے یار دوستوں کے پاس ٹھیک ہے اور اسپین میں بھی ایسے ہی لنگر چلا اس کی بھی ویڈیو ہے وہ بھی آپ کو دیں گے جو بھائی اسپین ہے ادھر ایسے ہی لنگر انہوں نے بھی چلایا اسپین میں آپ ہوٹلوں میں نے دیکھا گئے ہیں اسی طرح اسی گیٹ اپ میں تو آپ کوئی شرم وغیرہ فیل نہیں کرتے لوگ کہیں گے کیا پینڈو سا آ گیا ہے نہیں جو والد صاحب کا ڈریس ہے اس میں کون سی شرم اللہ معاف کرے یعنی آپ سمجھتے ہیں یہ ہماری ثقافت ہے اور یہی ہمارا طریقہ ہے یہ جو بناوٹی لباس ہے اسے ختم ہونا چاہیے نہیں اسے تو چلنا نہیں بناوٹی لباس سے مراد ہے یہ پینٹ شرٹ ہم پہنتے ہیں جناب شارٹ پہن لیتے ہیں یہ اصل میں لباس تو یہی ہے ہمارا نا پنجاب کے رہنے والے ہیں جی جی پنجاب میں رہنے والے اصل لباس تو یہی ہے نا دھوتی کرتا تو دادا جی بھی یہی پہنتے تھے والد صاحب بھی یہی پہنتے تھے تو اس کے بعد میں نے پھر کہا یہ ہمارا نا جو وراثت میں ملا ہے یہ ہم سے نہ چھینا یعنی ہمیں اپنی وراثت سے اپنے کلچر سے اپنی ثقافت سے محبت کرنی چاہیے جی جی بالکل محبت کرنی چاہیے بہت زیادہ اچھا آپ کو لوگ بھی دیکھ رہے ہیں پورا پاکستان آپ کو دیکھ رہا ہے آپ کو پیغام دینا چاہیں گے انہیں کچھ کہنا چاہیں گے آپ جی میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اپنے ماں باپ کی جتنی ہو سکے زندگی میں خدمت کر لینی چاہیے کیونکہ دنیا میں ہر کسی کا باپ ہوتا ہے بڑی محبت کرتے ہیں باپ جو ہے مگر ہمارا باپ اور طرح تھا بہت محبت کرتا بہت دی اینڈ جسے کہا تھا سونے کے چمچ اور سونے کی کٹوریوں میں انہوں نے کھلایا ہمیں یہ ڈیرا آپ کو نظر آ رہا ہے سب انہوں نے بنا کے دیا ہر چیز بہت زیادہ محبت کرتے تھے بہت یعنی آپ کی محبت جو ہے یہ آنسوں کی شکل میں باہر آ رہی ہے اور یہ بہت کم میں نے دیکھا ہے کہ اولاد میں اس طرح کی محبت ہو ورنہ اولاد تو بڑی لالچی ہوتی ہے وہ تو باپ کے گزرنے کے بعد کہتی ہے چلو جی کرے جی پراپرٹی کو تقسیم بس چلے گئے تو چلے گئے لیکن یہ بھائی جو ہے رضوان جو ہے ان کی محبت نظر آئی ان کے آنسو جو ہے جھلک پڑے باپ کے نام پر تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی محبت اسی طرح قائم رکھے تو بھائیوں بھی اسی طرح محبت ہے آپ کی جی اسی طرح 5 بھائیوں میں ماشاءاللہ اسی طرح ہی محبت ہے ایک جہان ہے ہم لوگ اچھا وارث خان صاحب کا ایک نام چلتا ہے تو وارث خان صاحب یہ شادرہ ٹاؤن میں ایک جانی پہچانی شخصیت ہے ان کا نام آج بھی لوگ جانتے ہیں سارے پنچایتی فیصلے جو تھے ابو ہی کرتے تھے ماشاءاللہ اچھا صرف شادرہ کی حد تک کرتے تھے کہ باہر سے بھی لوگ آتے تھے نہیں پورے لاہور کے پورے لاہور میں کوئی ایسا تھانہ نہیں جہاں وہ نہیں رہے جو ان کو نہ جانتا ہو ہر انسان ان کو جانتا تو اچھے الفاظوں میں ان کو یاد کرتے ہیں یعنی وہ سمجھتے تھے کہ معاملات جو ہے ان کو جو ہے سالو کیا جائے پیچ اپ کروایا جائے اور یہ جو لوگ تفریق ہو چکے ہیں بٹ چکے ہیں نفرتوں میں ہیں ان کی محبت قائم کی جائے ان کو جوڑا جائے جی بالکل محبت ان کو ایک ہو کے رہنا چاہیے چلیں جی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ رضوان بھائی اور اس کے جو باقی بھائی ہیں ان میں محبت قائم رکھے اور ان کے والد صاحب کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور اسی طرح جو ہے یہ جس طرح ان کے والد صاحب جو ہے فیصلے کرتے رہے ہیں اسی طرح رضوان صاحب کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ یہ فیصلے کریں تو فیصلے کس طرح کے کرتے ہیں یہاں پہ آپ کے پاس جو ہے وہ لو میرج کے کیسز بھی آتے ہیں طلاق کے کیسز بھی آتے ہیں کہ بس لڑائی جھگڑے کے آتے ہیں نئی سماجی اور معاشری سارے ہی آتے ہیں
माशाल्लाह। तो साथ सुहेल भाई हैं, वो माशाल्लाह उनसे आप मशवरा लेते, पहले वाली साहब ही करते थे, अब सुहेल भाई हैं वो करते हैं। सुहेल भाई आपसे बड़े हैं या छोटे हैं? नहीं, सुहेल भाई सबसे बड़े हैं भाइयों में। लेकिन मसनद पे आप बैठे हैं मगर आप उनकी मुशावरत से चलते हैं। जी जी, मशवरा उनसे ही करते हैं, तो जो वो कहते हैं वो आगे फिर लोग कहते हैं आमीन। अब कल रात को भी आए हुए थे लोग, तो माशाल्लाह वो भी सेटिस्फाइड होके गए हैं, खुश होके गए हैं कि अच्छा फैसला किया आप लोगों ने। माशाल्लाह जी, ये फैसला करना कोई आसान काम नहीं है, और वो जो फैसले, वो जो मामला जो पुलिस से पूरे नहीं हो पाते, वो नहीं निपटा पाते, लेकिन ये डेरा है, डेरा हाजी वारिस खान के नाम से, इंस्पेक्टर वारिस खान के नाम से लोग जानते हैं। और ये शादरा टाउन में मुस्लिम पार्क में लालू के खेत बड़े मशहूर हैं, उसके पास ये बड़ा डेरा मौजूद है। तकरीबन ये 4-6 कनाल पे ये डेरा बनाया गया है, और इसी नौजवान के जो है वालिद साहब थे कि जो यहाँ बैठ के फैसले करते थे। आज ये नौजवान जो है उनकी जगह पर बैठ चुका है और ये जिम्मेदारी ले चुका है, और इलाके के लोग इन पर एतमाद करते हैं, यकीन करते हैं, और जो फैसले उनसे नहीं हो पाते, जो थानों में नहीं हो पाते, आपस में नहीं कर पाते, वो यहाँ पे आते हैं, इस डेरे पर आते हैं और इन भाई से आके जो फैसले करवाते हैं। आज का जो है हमने एक अहम शख्सियत आपको आज दिखा दी। इसी के साथ कैमरामैन यूसुफ जट के साथ अपने मेजबान मियां मुदस्सर को इजाजत दें। अल्लाह निगहबान।